55 रुपए की चीनी को 110 रुपए की चीनी कर दिया। किसने पैसा खाया? ये कहते हैं कि मैं माफिया को नहीं छोड़ूंगा। माफिया को वो कैसे छोड़ते, क्योंकि वो खुद ही माफिया है। उनके चारों तरफ चीनी का माफिया है। आटे की कीमत दुगनी हो गई, मगर ये खान साहब, न्याजी साहब कहते हैं माफिया। किसकी जिम्मेदारी है उस माफिया को पकड़ने की? हुकूमत की होती है। ना पंजाब की हुकूमत पकड़ती है और ना मरकज की हुकूमत, क्योंकि वो खुद मुलव्वस हैं। दवाइयों की कीमतें 250 गुना बढ़ा दी, बिजली की कीमतें दुगनी कर दी, गैस की कीमतें दुगनी कर दी, कोई अशिया को नहीं छोड़ा, क्योंकि जखीरा अंदोजी करने वाले इन्हीं में बैठे हैं। और फिर मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी बनने के सर्टिफिकेट मांगते हैं। मुहिब्बे वतन इनसे ज्यादा मैं हूं और उनसे ज्यादा स्टेज पे बैठे हुए पाकिस्तानी हैं, और उनसे ज्यादा मुहिब्बे वतन नवाज शरीफ है, जो वाजपेयी के आगे झुका नहीं था। वाजपेयी को यहां बुला लिया था और ये मोदी को फोन कर करके बात करना चाहते हैं। अमेरिका में बैठ के किसने कहा कि लगता है मैं वर्ल्ड कप जीत आया, जब ट्रंप से मुलाकात हुई। और उसके बाद हिंदुस्तान ने 370 लगाई मकबूजा कश्मीर में, हिंदुस्तान ने 1 लाख फौज भेजी। तो न्याजी साहब चुप क्यों थे, खामोश क्यों थे? न्याजी साहब का जो फैसला अमेरिका में करके आए थे, उसको छुपाने के लिए एक तकरीर यूनाइटेड नेशन में और एक कौमी असेंबली में कर दी, और कौमी असेंबली में तकरीर करके मान लिया कि मुझे बिश्केक में पता था 2 महीने पहले कि हिंदुस्तान ये करेगा। अगर तुम्हें पता था बिश्केक में, तो तुमने अपने सिफारतकारों को क्यों नहीं सारे ममालिक में भेजा? जब तुम्हें पता चल गया 1 लाख अफवाज हिंदुस्तान की मकबूजा कश्मीर में चली गई, तो तुमने फिर सिफारत खाने को क्यों नहीं यूज किया, क्यों नहीं इस्तेमाल किया, क्यों नहीं अपने सफीर भेजे पूरी दुनिया में ये बताने के लिए कि हिंदुस्तान में ने मकबूजा कश्मीर में क्या जुल्म ढाए हुए हैं? आज तक किसी को नहीं भेजा। एक वजीर खारजा जाता है एक मुल्क और फिर वापस आ जाता है, और फिर कहते हैं कि ये मोदी के ऑपोजिशन, मोदी का यार है। मैं तो ये सोचता हूं कि जब 2018 का इलेक्शन हुआ था और हमें पता था कि क्या धांधली हुई, उस दिन मौलाना फजलुर रहमान साहब की बात मान लेनी चाहिए थी और हल्फ नहीं लेने चाहिए थे, जब तक फैसला ना होता कि यह धांधली कैसे हुई। एक कमेटी बनाई परवेज खटक साहब के सदारत में, उसकी इजलास ही नहीं होने देते, क्योंकि पता है अंदर से चोर है। और वो जिन्होंने मदद की इनको लाने की, आज जरूर सोचते होंगे कि तारीख की सबसे बड़ी गलती और ज्यादती इस मुल्क के साथ उन्होंने की, जिन्होंने मुल्क में कर्जों को बेशुमार कर दिया, उसकी भरमार कर दी, और फिर हर चीज पे कहते हैं अगर मौसम भी खराब हो तो कहते हैं पिछली हुकूमत करके गई होगी। और इनकी सोच देखें, इमरान खान की सोच बहुत महदूद है। हम कहते हैं कि जितना कारोबार चलेगा लोगों का उतना टैक्स मिलेगा। ये कहता है कि कट्टे पाल लो, ये कहता है अंडे रखो, ये कहता है मुर्गियों को अब अपने घरों में रखें। सोच छोटी और इंसान भी छोटा, नीयत भी छोटी और किरदार भी छोटा इसका। सब जानते हैं कि ये क्या करता था पहले, किसी का ठगी चुपी नहीं। ये वो शख्स है जिसकी सोच कट्टे से शुरू होकर और अंडे पे खत्म होती है। ये वो शख्स है जो पता नहीं किस दुनिया में होता है जब कहता है कि जर्मनी और जापान के बॉर्डर पे उन्होंने सनतें लगा दी और उसके बाद उनकी लड़ाई नहीं हुई। ये तो मेरा ख्याल है आपको भी पता है कि जापान दुनिया के किस कोने में और जर्मनी किस कोने में। क्या उसको नहीं पता, या कोई जहनी उस वक्त किसी और दुनिया में किसी और खला में थे?
اب ہمارے پاس ایک راستہ ہے، یا کووڈ-19 کرونا جو کہ ملک میں ہے، مگر آپ لوگ بھی ماسک بھی پہنتے ہیں، احتیاط بھی کرتے ہیں، یا ہم اس سے لڑیں، یا ہم اس کرونا سے لڑیں جس نے پاکستان میں تباہی پھیر دی ہے۔ ہمارے پاس ایک راستہ ہے کہ اب 2.5 سال کے بعد بس ہو گئی پاکستانیوں کی، بے روزگاری عروج پہ ہے۔ 1 کروڑ نوکریاں دینے والے نے 30 لاکھ نوکریاں لوگوں کی ختم کروا دی۔ 50 لاکھ گھر بنانے والے لوگوں کی جھونپڑیوں کو گرا رہے ہیں، اور وہ 50 لاکھ میں سے تو 5,000 گھر بھی ہمیں نہیں نظر آتا۔ جو بات اس نے کی اس کا الٹ ہوا، جو اس نے وعدے کیے تھے اس پہ قائم نہیں رہا، اور پھر کہتا ہے کہ وہ بڑا لیڈر ہوتا ہے جو یو ٹرن لیتا ہے۔ ہم تو کہتے ہیں وہ جھوٹا ہوتا ہے جو بات کہہ کے اور اس سے مکر جائے۔ یہ اس کو یو ٹرن کہتے ہیں، ہم جھوٹ کہتے ہیں۔ اب ہم نے پی ڈی ایم نے یہ فیصلہ کیا کہ اس سے جان چھڑانی ہے اور کرونا 18 سے انشاءاللہ پاکستان کو، عوام کو نجات دلانی ہے۔ تو 13 تاریخ کی، 13 دسمبر کی آپ کی تیاری ہے؟ مینار پاکستان چلیں گے؟ مینار پاکستان نواز شریف صاحب کی بات سنیں گے؟ وہ جو آپ کو پیغام دینا چاہتے ہیں وہ سننا چاہتے ہیں؟ کیا مریم نواز صاحبہ کی بات سننا چاہتے ہیں؟ کیا مولانا فضل الرحمان صاحب کی بات سننا چاہتے ہیں؟ کیا بلاول بھٹو کی بات سننا چاہتے ہیں؟ کیا آپ چاہتے ہیں کہ ان کی بات سنیں سارے ایک طرف، وہ اکیلا ایک طرف؟ کیوں؟ اس لیے کہ کشمیر کا سودا اس نے کیا، مہنگائی اس ملک پہ اس نے ڈالی، بے روزگاری اس ملک پہ وہ لے کے آیا، اب برداشت سے باہر ہو گیا۔ یہ یہودی ایجنٹ کو اس ملک سے بھگانے کا وقت آ گیا، اور 13 تاریخ کو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی مدد سے اور آپ کی مدد سے لاہور میں ایک ایسا تاریخی جلسہ ہوگا جو پاکستان کی تاریخ میں دیکھنے کو نہیں ملا۔ میں آپ سب کا شکر گزار ہوں، اور آپ لوگ یہاں آئے، اور انشاءاللہ مک گیا اس کا شور، نیازی گو، نیازی گو، نیازی۔ ہمارے سب کے دلوں کی دھڑکن نواز شریف۔ میرے دوستوں، بھائیوں، بزرگوں اور بہنوں، انتظار کی گھڑیاں ختم۔ شیر پاکستان، شیر ببر، جس نے عمران خان کو لاہور کے حلقے سے بتایا، جس کی سزا عمران خان نے جھوٹے مقدمات میں پھنسا کر ہمارے اس شیر کو بند کر کے اس نے سمجھا شیر کی آواز بند ہو جائے گی، لیکن عمران خان دیکھ لو، عظیم بات کا عظیم بیٹا، میرا بڑے بھائی بھی اور سیاسی میری رہنمائی کرنے والے، پاکستان کی آن اور شان، تیرا بھائی میرا بھائی، تیرا بھائی میرا بھائی، خواجہ سالوی کا۔ ادھر آئیے، کیمرے